अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम। बुलेटिन का आगाज़ कर रहे हैं। सबसे पहले बात करेंगे इलेक्शन के हवाले से। तो आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के हल्का LA 27 और LA 28 में दूसरे मरहले में इलेक्शन। 54 पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग ख़त्म, वोटों की गिनती जारी है। LA 27 मुजफ्फराबाद में 197 में से 124 पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा जारी किया गया। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरदार तबारुक 15,493 वोट लेकर आगे। मुस्लिम लीग नून की नौरीन आरिफ 10,792 वोट लेकर दूसरे नंबर पर। LA 28 में 132 पोलिंग स्टेशन के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज में पीपल्स पार्टी के बाजिल नकवी 24,219 वोट लेकर आगे। नून लीग के चौधरी शहजाद 23,734 वोट लेकर दूसरे नंबर पर। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक वोटिंग का अमल बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और वज़ीर-ए-आज़म के मशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने मुजफ्फराबाद के हल्का LA 27 में धांधली का इल्ज़ाम मुस्तरद करते हुए पीपल्स पार्टी की वीडियो को जाली करार दिया। राना सनाउल्लाह ने कहा, आज़ाद कश्मीर के ये हल्का LA 27 से मुतालिक एक फेक वीडियो बनाकर मुहिम चला रहे हैं। पीपल्स पार्टी के पास सबूत हैं तो सामने लेकर आएँ। उन्होंने कहा, सुबह से आज़ाद कश्मीर के हल्के LA 27 में पोलिंग हो रही है, किसी पोलिंग स्टेशन पर अमले के बारे में शिकायत सामने नहीं आई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कश्मीर में सादा अक्सरियत हासिल करने के बाद हुकूमत साजी के हवाले से अहम फैसला कर लिया। राय के मुताबिक मुहाजिरीन की नशिस्तों पर कामयाब होने वाले लीगी MLAs को कश्मीर हुकूमत की काबीना में ना लेने का फैसला किया है, जबकि सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने हुकूमत साजी के लिए पार्टी पॉलिसी वाज़ेह कर दी। राय ने कहा, लीगी रहनुमाओं ने पार्टी सरबराह को मशवरा दिया कि मुहाजिरीन की नशिस्तों पर कामयाब होने वाले MLAs को काबीना में रखने से रियासत कश्मीर के खजाने पर माली बोझ बढ़ता है। यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर मुल्क भर में तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। इस्लामाबाद में कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए वाक का भी एहतमाम किया जाएगा। वफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर अमीर मकाम ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद नागुज़ीर है। उन्होंने कहा, 5 अगस्त 2019 के भारतीय एकतरफा इक़दामात की शदीद मज़म्मत करते हैं और कश्मीरी अवाम पर मुसलसल जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा, मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों का मावराए अदालत कत्ल मामूल बन चुका है। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ कल मुकम्मल तौर पर खुल जाएगी, जबकि इसके बाद दूसरे मरहले में ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक मुज़ाकरात होंगे। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक मामला जल्द किसी एक नतीजे पर पहुँच जाएगा और ये कोई पेचीदा मसला नहीं। आबनाए हुर्मुज़ का खुलना पहले मरहले की कामयाबी होगी, जबकि दूसरे मरहले में ईरान के जौहरी मामले पर बातचीत की जाएगी। अमरीकी सदर ने कहा, अमरीका अपने मौक़िफ़ पर कायम है, ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले तिजारती जहाज़ों पर कोई फीस आयद नहीं होगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा मुकम्मल तौर पर खोलने के लिए जारी मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है और अमेरिका को उम्मीद है कि मुआहिदा बहुत जल्द तय पा जाएगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मार्को रूबियो ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ के बारे में हतमी तौर पर कुछ कहना इस वक्त अहम नहीं, तहम मुज़ाकरात मुस्बत समत में आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा, अमेरिका को तवक्को है कि आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक मुआहिदा जल्द तय पा जाएगा, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की महफूज और आज़ादाना आमदोरफ्त मज़ीद बेहतर हो सकेगी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक मुज़ाकराती अमल जारी है और तमाम मुतल्लिका फ़रीक इस अहम बहरी गुज़रगाह में इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए राबते में हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बीसन ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक मुआहिदा आज या कल तय पाने का इम्कान है, जबकि ईरान के साथ बातचीत भी जारी है। एक इंटरव्यू में स्कॉट बीसन ने कहा कि खित्ते में कशीदा सूरत हाल के बावजूद मुतादिद तिजारती जहाज़ बादस्तूर आबनाए हुर्मुज़ से गुजर रहे हैं। उन्होंने बताया, मुतवक्के मुआहदे के तहत आबनाए हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों की आज़ादाना और महफूज आमदरफ्त को यकीनी बनाया जाएगा, जिससे आलमी तिजारती सरगर्मियों में इस्तेहकाम आएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खुलने से आलमी तवानाई मंडी को फ़ायदा पहुँचेगा।
فوج سے مکمل ہمانگی، استعفیٰ نہیں دوں گا اور ڈٹا رہوں گا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق ایرانی ذرائع ابلاغ نے صدر مسعود پزشکیان کے ایک ویڈیو بیان کے حصے نشر کیے جن میں ایران کے صدر کہتے ہیں کہ میں استعفیٰ نہیں دوں گا اور ڈٹا رہوں گا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق اس ویڈیو میں ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے کہا، ہم فوجی دستوں کے ساتھ مکمل رابطے میں ہیں۔ ایرانی ذرائع ابلاغ کے مطابق موجودہ صورتحال بشمول جنگ سے متعلق واقعات پر پزشکیان کی گفتگو کی مکمل ویڈیو اور متن جلد جاری کیا جائے گا۔ مسعود پزشکیان نے کہا تھا کہ ایران اپنی حدود اور خود مختاری کا دفاع کرتا ہے۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا۔ پیٹرولیم ڈویژن کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 4 روپے 7 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی، جس کے بعد ڈیزل کی قیمت جو ہے وہ 385 روپے 86 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ اسی طرح پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 19 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 328 روپے 56 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ پیٹرولیم ڈویژن کے مطابق پیٹرول اور ڈیزل کی نئی قیمتوں کا تعین اوگرا کی جانب سے کیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف 6 اور 7 اگست کو سعودی عرب کا سرکاری دورہ کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم اپنے دورہ سعودی عرب کے دوران سعودی ولی عہد اور وزیراعظم محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات میں پاکستان اور سعودی عرب کے دو طرفہ تعلقات، باہمی تعاون اور مختلف شعبوں میں شراکت داری کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق دونوں رہنما خطے کی مجموعی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے اہم علاقائی اور بین الاقوامی امور پر بھی گفتگو کریں گے۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار القدس سے متعلق وزارتی اجلاس میں شرکت کے لیے ایک روزہ دورے پر اردن روانہ ہو گئے، جہاں وہ فلسطینی عوام کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار یہ دورہ اردن کے نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ ایمن الصفدی کی دعوت پر کر رہے ہیں۔ اجلاس میں عرب لیگ کے رکن ممالک اور پاکستان سمیت اسلامی ممالک کے گروپ کے وزرائے خارجہ شرکت کریں گے۔ ترجمان نے بتایا اجلاس کا مقصد مقبوضہ القدس میں تیزی سے بگڑتی ہوئی صورتحال پر متفقہ اور مشترکہ موقف اختیار کرنا ہے۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف اور قطر کے وزیر اعظم وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں دونوں ممالک کے دوستانہ تعلقات کو مزید فروغ دینے اور مشرق وسطیٰ کی تازہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ روسی وزارت خارجہ کے مطابق گفتگو کے دوران روس اور قطر کے درمیان سیاسی روابط کو مزید مضبوط بنانے، تجارت، سرمایہ کاری، ثقافتی اور انسانی تعاون میں اضافے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ بالخصوص خلیج فارس میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر بھی تبادلہ خیال کیا اور فوری طور پر جنگی کارروائیاں بند کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ وزیراعظم کے مشیر برائے سیاسی امور سینیٹر رانا ثناءاللہ نے آزاد کشمیر کے انتخابات کو صاف و شفاف قرار دیتے ہوئے کہا، مسلم لیگ نون آزاد کشمیر میں اپنی حکومت بنائے گی، نئے صوبوں کی کوئی بات ایجنڈے پر نہیں ہے، سسٹم کامیاب ہے۔ نئے صوبوں سے متعلق سوال پر رانا ثناءاللہ نے کہا، نون لیگ کا ایسا کوئی اجلاس نہیں ہوا جس میں نئے صوبوں سے متعلق واضح موقف اپنایا گیا ہو۔ نئے صوبوں سے متعلق کوئی بات ابھی ایجنڈے پر نہیں۔ پارلیمانی جمہوری نظام اور 1973 کے آئین میں کوئی کمی نہیں ہے۔ یہی نظام گزشتہ 50-60 سال سے پورے ملک کو سنبھالے ہوئے ہے۔ تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا کہ وزیراعظم اعتماد کا ووٹ کھو بیٹھے، یہ سسٹم لپیٹ لیں اور الیکشن کی طرف جایا جائے۔ اڈیالہ جیل کے قریب دہگل ناکے پر صحافیوں سے گفتگو میں انہوں نے کہا، ایسے حالات میں نیشنل حکومت کی اشد ضرورت ہے، الیکشن کی طرف جایا جائے، یہ سسٹم لپیٹ لیں۔ اس سسٹم میں جس طرح بھی ہو آپ اعتماد کھو بیٹھے، اسی لیے نیشنل حکومت کی ضرورت ضرور ہے۔ میں کہتا ہوں عوام کے لیے مزید حکومتیں نہ بناؤ۔ وزیر داخلہ نے سوال اٹھایا اور ساتھ ہی اہم حکومتی اتحادی نے وزیراعظم کو دھاندلی زدہ قرار دیا۔ ایسے میں ہر جمہوریت میں وزیراعظم سب سے پہلے اعتماد کا ووٹ لیتا ہے اور وزیراعظم کو فی الفور اسمبلی اجلاس بلا کر اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے تھا۔
گورنرز کی مضبوطی، اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی اور عوامی نمائندوں کو بااختیار بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ قائم مقام گورنر پنجاب اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا، مؤثر گورننس کے لیے اختیارات کی حقیقی معنوں میں نچلی سطح تک منتقلی، مضبوط بلدیاتی نظام اور عوامی نمائندوں کو بااختیار بنانا ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا، آئین کی روح کے مطابق اختیارات کی منتقلی اور ریاستی اداروں کے درمیان آئینی توازن وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا، جمہوریت کی کامیابی عوام کو بہتر معیار زندگی، صحت، صفائی اور دیگر بنیادی سہولیات کی فراہمی سے مشروط ہے۔ اور ملک بھر کی طرح لاہور میں بھی شہدائے کربلا کا چہلم عقیدت احترام سے منایا جا رہا ہے۔ مرکزی جلوس نثار حویلی سے برآمد ہوا، جو روایتی راستوں سے ہوتا ہوا کربلا گاہ میں شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے۔ تفصیلات شجر الدین کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان سمیت لاہور میں شہداء کربلا کا چہلم عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ روایتی و مرکزی جلوس نثار حویلی سے برآمد ہوا، جو روایتی راستوں سے ہوتا ہوا کربلا گاہ میں شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کے راستوں میں شربت اور دودھ کی سبیلیں لگائی گئی، جبکہ لنگر کے بھی خصوصی انتظامات۔ جلوس میں عزاداروں کی بڑی تعداد شریک تھی، جنہوں نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہداء کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ جلوس کے راستوں میں سیکیورٹی کے بھی سخت ترین انتظامات کیے گئے۔ جلوس کے شرکاء نے پانی والا تالاب کے قریب نماز ظہرین ادا کی۔ یہ جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا بعد نماز مغربین کربلا گاہ میں شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا، جہاں مجلس عذاب برپا ہوئی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شجر الدین، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ لاہور میں حضرت عثمان الحجویری المعروف داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی 3 روزہ تقریبات روحانی عقیدت، قومی یکجہتی اور مثالی انتظامات کے ساتھ اختتام پذیر ہو گئی۔ مزید جانتے ہیں نئی منور کی اس رپورٹ میں۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناکسارا پیر کامل کاملارا رہنما۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناکسارا پیر کامل کاملارا رہنما۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے 983ویں سالانہ عرس کی 3 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہو چکی ہیں۔ عرس کی افتتاحی تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے رسم چادر پوشی، طویل دودھ، لنگر اور کتاب کی رونمائی کے ذریعے تقریبات کا آغاز کیا اور مختلف روحانی اور علمی محافل میں شرکت کی، جبکہ چیئرمین امور مذہبیہ کمیٹی علی ڈار نے محافل سما کا افتتاح کیا۔ سیکریٹری اور چیف ایڈمنسٹریٹر اوقاف پنجاب ڈاکٹر احسان بھٹا کے مطابق 3 روز کے دوران قریباً 20 لاکھ زائرین نے دربار شریف پر حاضری دی۔ 6 لاکھ لیٹر دودھ کی سبیل، وسیع لنگر، پینے کے ٹھنڈے پانی، میڈیکل کیمپ، ہیلپ ڈیسک، 133 CCTV کیمروں، خصوصی کنٹرول روم اور فل پروف سیکیورٹی کے ذریعے زائرین کو بہترین سہولیات فراہم کی گئیں۔
डॉक्टर एहसान भुट्टा ने कहा कि मानसून बारिशों और जारी तरक्याती मंसूबों के बावजूद उर्स के तमाम इंतजामात कामयाबी से मुकम्मल हुए, जिसका क्रेडिट हुकूमत पंजाब को जाता है। उर्स मुबारक की इख्तितामी दुआ में मुल्क की सलामती, तरक्की, मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन के मजलूम मुसलमानों के लिए खुसूसी दुआएं की गई। कैमरामैन टीम के साथ नई मनवर, टीवी टुडे, लाहौर। आसियां दा माण तू सखी लजपाले। यहाँ पे शामिल करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आगे बढ़ें और आपको बताएं पाकिस्तान और ईरान के दरमियान मुश्तरका तिजारती कमेटी का 10वां इजलास इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें पाकिस्तान और ईरान ने दो तरफा तिजारत 10 अरब डॉलर तक पहुँचाने के अज़म का अयादा किया। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान और ईरानी वज़ीर सनत कान और तिजारत मोहम्मद अताबिक ने इजलास की मुश्तरका सदारत की। ईरानी वफ्द के हमरा ईरान चैम्बर ऑफ कॉमर्स का 16 रुकनी कारोबारी वफ्द भी है। इजलास में पाक ईरान आज़ाद तिजारती मुआहदे पर पेश रफ्त और दो तरफा तिजारत के फ़रोग पर बातचीत हुई। तिजारत, सरमायाकारी, कस्टम्स, बैंकारी, ताउन और सरहदी तिजारती रवाबित के फ़रोग पर तबादला ख्याल किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने लकी मरबत में इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयों के दौरान मुतादिद खारिज को जहन्नम वासिल कर दिया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक लकी मरबत में इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयों के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज ने खारिज के मुतादिद ठिकाने तबाह किए। हलाक खारिज दहशत गर्दों से भारी मिकदार में असला, गोला बारूद और दीगर सामान भी बरामद हुआ। सिक्योरिटी ज़राए ने मजीद बताया कि ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज के हाथों फितनाल खारिज के मुतादिद दहशत गर्दों के जख्मी होने की भी इतलात हैं। वाज़ेह रहे कि इन कार्रवाइयों में इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ रहे और मकामी आबादी को कोई नुकसान ना पहुँचे। गिलेवाल में कराची से हवेलियां जाने वाली हज़ारा एक्सप्रेस को हादसा पेश आया। रेलवे हुकाम के मुताबिक हज़ारा एक्सप्रेस ओवर शूट होकर सैंडहम पर चढ़ गई। हादसे में हज़ारा एक्सप्रेस का इंजन और 2 बोगियां डी ट्रैक हुई, तहम तमाम मुसाफिर महफूज रहे। हुकाम ने कहा हज़ारा एक्सप्रेस को नया इंजन लगाकर मंजिले मकसूद की तरफ रवाना किया गया। रेलवे हुकाम के मुताबिक हज़ारा एक्सप्रेस के डी ट्रैक होने से अप और डाउन ट्रैक मुतासिर नहीं हुए। वाक़े की इंक्वायरी के बाद ही हज़ारा एक्सप्रेस के ओवर शूट होने की वजह सामने आएगी। लाहौर में ASI की जहनी माजूर लड़की से मुबैना ज़्यादती के मामले पर SHO गाजियाबाद समेत थाने के पूरे अमले को मुअत्तल कर दिया गया। DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान ने रात गए थाने का दौरा करते हुए कार्रवाई में ताख़ीर और अफसरान को लाइल्म रखने पर SHO समेत थाने का पूरा अमला मुअत्तल कर दिया। SHO गाजियाबाद शहरियार को मुअत्तल करके अली ज़ेब दस्तगीर को नया SHO तैनात किया गया। DIG ऑपरेशंस ने सब इंस्पेक्टर्स, 8 ASI और 5 हेड कांस्टेबल समेत 78 एहलकारों को मुअत्तल किया, जबकि फ्रंट डेस्क अमला, मुहर्रिर और ड्राइवर्स भी मुअत्तल किए गए। थाना गाजी आबाद में SHO समेत तमाम एहलकारों की मुअत्तली की FIR दर्ज कर दी गई। नाज़रीन, जनूबी अफ्रीका के साबिक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर माइकल स्मिथ को पाकिस्तान क्रिकेट टीम का बैटिंग कोच मुकर्रर कर दिया गया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने माइकल स्मिथ की तकर्री की तस्दीक कर दी। माइकल स्मिथ रेड बॉल और वाइट बॉल टीमों के साथ काम करेंगे। 46 साला माइकल स्मिथ को 2 साल के लिए बैटिंग कोच मुकर्रर किया गया। माइकल स्मिथ ने फर्स्ट क्लास लिस्ट A और T20 में 7029 रन बनाए, जबकि अपने करियर में 9 सेंचुरियां और 40 निस्फ सेंचुरियां स्कोर की। माइकल स्मिथ लेवल 4 कोचिंग क्वालिफिकेशन रखते हैं और 3 HBL PSL फ्रेंचाइजेज के कोचिंग स्टाफ का हिस्सा रह चुके हैं। माइकल स्मिथ होबार्ट रेकन्स और क्रिकेट तस्मानिया के बैटिंग कोच रह चुके हैं। नए बैटिंग कोच माइकल स्मिथ इंग्लैंड के साथ टेस्ट सीरीज के लिए टीम को ज्वाइन करेंगे।
वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हिदायत पर बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों के लिए कौंसलर खिदमात में अहम पेशरफ्त सामने आई है। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन ने सूबा पंजाब में जायदाद के डिजिटल इंतकाल की सहूलत मुतारिफ करा दी है, जिसके तहत ओवरसीज़ पाकिस्तानी अब बरतानिया से ही अपनी जायदाद बराह रास्त मुंतकिल करा सकेंगे। इस अमल के लिए पावर ऑफ अटारनी या किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं होगी। दरख्वास्त गुजार सिर्फ पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में हाजिर होकर अपनी शिनाख्त की तस्दीक कराएंगे, जिसके बाद डिजिटल तरीक़ाकार के ज़रिए इंतकाल की कार्रवाई मुकम्मल की जाएगी। हुकाम के मुताबिक नई सहूलत शफाफ, तेज़ रफ्तार और कम लागत है, जिसका मकसद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को आसान, महफूज और जदीद कौंसलर खिदमात फराहम करना है और उनके जायदाद से मुतालिक मसाइल को मुअस्सर अंदाज में हल करना है। मैं अबू के साथ फ्राइडे को आई थी और यहाँ हमने इनिशली आए थे कि पावर ऑफ अटर्नी के थ्रू हम ट्रांसफ़र करके देंगे, लेकिन सारा प्रोसेस बहुत अच्छा हुआ है। पावर ऑफ अटर्नी की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट ट्रांसफ़र हो जाता है, आपको कोई मिडिल मैन की ज़रूरत नहीं है, कोई एलिमेंट ऑफ डाउट कुछ, नथिंग कैन गो रॉन्ग, इट्स वेरी सेफ़। मैं अबू के साथ पाकिस्तान से अभी आई हूँ लिटरली 2 weeks ago, और वहाँ पे सिस्टम सारा बहुत स्लो है, एंड सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन, अप टू द फोर्थ पर्सन यू नीड टू गो थ्रू एन एजेंट, और बहुत मुश्किल हो जाता है वहाँ पे। यहाँ पे समथिंग स्ट्रेट फॉरवर्ड, लिटरली विद इन 1 day everything was done, and it's very secure and very safe, and I encourage everyone to come through this process and you will be more than happy. मैं बड़े अरसे के बाद आया हूँ। पहले कुछ और तरीके के थे, अब बड़ी चेंजिंग देखी है, बड़े अखलाक से पेश आए हैं सारा स्टाफ। स्पेशली आपकी जो एफर्ट है वो एक नया था, थोड़ा टाइम लगा ज़रूर है, लेकिन हो गया। वो भी मेरे लिए खुशी है कि लोगों के लिए आइंदा इजी हो जाएगा, उनको आसानियाँ उनकी होंगी। मैं पाकिस्तान गया हुआ था, उधर उसने पेमेंट कर दिया, सारा कुछ हो गया, लेकिन आगे उसके नाम ट्रांसफ़र नहीं हो रहा था। फिर मैं उधर रह नहीं सकता था, मैं वापस आ गया, यहाँ आया हूँ पावर हटाने के लिए। आपने बताया कि ये तरीका है, ये नया तरीका है, इजी है, डायरेक्ट ट्रांसफ़र, कोई रफड़ा नहीं। पाकिस्तान में तो वो पटवारी के पास जाओ, गरदावर के पास, तहसीलदार लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ, आगे एजेंट होते हैं। तो यहाँ कोई ऐसा मसला नहीं है, ना कहीं कोई झूठ बोला जाता है, ना कोई पैसा इन्वॉल्व है, ना कोई सिफारिश इन्वॉल्व है, कोई कुछ। पार्लियामेंट की कश्मीर कमेटी के चेयरमैन और वफाकी वजीर राना कासिम नून के एजाज़ में पेरिस में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून फ्रांस के सेक्रेटरी जनरल राना महमूद अली खान की जानिब से इशाइये का एहतमाम किया गया। पेरिस से शहजाद चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीब में पाकिस्तानी कम्यूनिटी, मुस्लिम लीग नून की मकामी क़यादत और कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौका पर राना कासिम नून ने राजा अशफाक हुसैन को फ्रांस में कश्मीर कमेटी का फोकल पर्सन मुकर्रर करने का ऐलान करते हुए कहा वो मसला कश्मीर को मौसर अंदाज में उजागर करेंगे। वफाकी वजीर ने कहा कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है और इसे पाकिस्तान से अलग नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि अवामी मुतालिबात पर पहले भी रिलीफ दिया गया और आइंदा भी दिया जाएगा, ताहम मकबूजा कश्मीर के महाजरीन मुकीम पाकिस्तान के वोट के हक और नुमाइंदगी को किसी सूरत ख़त्म नहीं होने दिया जाएगा। आजकल जो भटके हुए लोग हैं जिनको फंडिंग हो रही है इंडिया से, वो शोर गुगा कर रहे हैं कि हमारे हकूक हमें दो। हालांकि पाकिस्तान आज तक हर एक किस्म की चीज़ें, बिजली उनको सस्ती मिलती है, खाना पीना उनको सस्ता मिलता है, आटा सस्ता मिलता है। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून फ्रांस की तरफ से पेरिस में वेलकम करता हूँ और मैं तमाम अपने भाइयों को शुक्रिया अदा करता हूँ और राना कासिम अली खान साहब की उनको वेलकम किया। कश्मीर और मौजूदा इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून फ्रांस को पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन कश्मीर का अपना फोकल पर्सन। आगे बढ़ें और आपको बताएं स्पिरिट ऑफ पाकिस्तान की इफ्तिताई तकरीब बर्मिंघम मकामी आर्ट सेंटर में इनेकाद पसीर हुई। इस मौका पर बर्मिंघम और गिरदनवाज से कसीर तादाद में मर्दों, ख़वातीन, बुजुर्गों और बच्चों ने खुसूसी शिरकत की। तकरीब के ज़रिए स्पिरिट ऑफ पाकिस्तान 2026 का बाकायदा आगाज़ किया गया। चेयर स्पिरिट ऑफ पाकिस्तान साइमा सलीमान ने 2 हफ्तों पर मुहित प्रोग्रामात की गर्ज़ो गायत बयान की, जिसमें बरतानिया और वतन अजीज़ में मुकीम पाकिस्तानी बरादरी की तारीख़, तजर्बात, वाक़यात और मुशाहिदात को बड़े ही खूबसूरत पहराए में मौसीकी, किस्सा गोई और
حسین شاعری کے امتزاج کے ساتھ بیان کیا گیا۔ اسپرٹ آف پاکستان کے بانی مرحوم کونسلر وسیم ظفر کی کمیونٹی خدمات کو سراہا گیا۔ It has been an honor to be part of the Spirit of Pakistan Festival, Spirit Unveiled. It was an incredible turnout, and I hope and I pray for the rest of the events to be just as successful. We are in Soul City today, and the Soul City venue today, and it was the opening of Spirit of Pakistan, and a lot of people have attended. It was an absolutely phenomenal program, and then Vision of Wasim Zafar is carrying on, mashallah, and a lot of people have attended. They are looking forward to attend all the program till the 14th of August. We had a really great evening today at Soul City Arts and Spirit Unveiled. It was a real wonderful start to what promises to be a great 2 weeks. Please visit our website spiritofpakistan.org. بزم شعر و نغمہ گلاسکو کی جانب سے اسکاٹ لینڈ کے مشہور شاعر طاہر بشیر کی اردو ادب کے فروغ کے لیے گراں قدر خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مقامی شعراء اور اردو ادب کا ذوق رکھنے والوں کی شرکت، شاعری اور موسیقی کی محفل بھی ہوئی۔ تنظیم کی جانب سے انہیں اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ بزم شعر و نغمہ گلاسکو کی چیئرپرسن راحت زاہد نے اپنے خطاب میں کہا، ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ شاعر طاہر بشیر اور اردو ادب کے فروغ کے لیے دن رات مصروف عمل ہیں اور ادبی محافلوں اور مشاعروں کا انعقاد کر کے ادبی ذوق رکھنے والوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرتے ہیں، جس کے اطراف میں گزشتہ دنوں کونسل جنرل آف پاکستان نے بھی ان کی ان ادبی خدمات کے اطراف میں اعزازی شیلڈ سے نوازا۔ یہ ہم کونسلر گلاسکو کونسلر کے شکر گزار ہیں، اور خصوصی طور پر رانا سمر جوئی صاحب کونسل جنرل آف پاکستان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے کام کو دیکھتے ہوئے، ہماری ادبی خدمات کو سراہتے ہوئے ہمیں اعزازی شیلڈ دیں اور ہماری پذیرائی کی۔ جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ یہ نہ صرف ہمارے لیے، یہ بلکہ اردو ادب کے لور کے لیے، اردو ادب سے محبت کرنے والوں کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ انہوں نے ایک ایسا سلسلہ شروع کیا ہے جس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ طاہر بشیر صاحب کے جو خیالات ہیں، جو کچھ انہوں نے کہا، اس سے متفق ہوں کہ دلی طور پر شکریہ ادا کرتے ہیں ہم کونسل جنرل رانا سمر جاوید صاحب کا کہ گلاسکو کونسلیٹ کی ہسٹری میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کمیونٹی میں کسی کو ادبی خدمات کے سلسلے میں ایوارڈ سے نوازا گیا ہے، تو یہ ہمارے لیے بھی بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، اور ہم کمیونٹی کے لیے اس طرح کی تقریبات کرتے رہیں گے۔ علم و ادب کا جو علم ہم نے اٹھایا ہے، امید کرتے ہیں کہ ہماری آنے والی نسلیں بھی اس علم کو بلند رکھیں گی، اور یہاں جو شمع جلائی ہے ہم نے ادب کی، اس کو روشن رکھیں گے، بجھنے نہیں دیں گے کبھی۔ بزم شعر و نغمہ کے تحت بہت ہی خوبصورت محفل ہوئی ہے طاہر بشیر صاحب کی صحت یابی کی جشن میں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیچھے میوزک کا بھی ماحول ہے، بہت ہی اچھا کھانا بھی تھا، اور ایسے ہی یہ پروگرام ہوتے رہے ہیں۔ بزم شعر و نغمہ کی طرف سے راحت زاہد کی آج برتھ ڈے بھی تھی کہ اپنے وطن کی ثقافت کو فروغ دیا جا رہا ہے اس فورم پہ، اور ہماری آنے والی نسلوں جو یہاں پل رہی ہیں ان کے لیے بھی یہ بہت خوش آئند ہوگا، اور اس پروگرام کو انہی بندوں تک محدود نہیں کیا جائے گا۔ جی ہمیشہ کی طرح ہماری جو بہن ہے راحت زاہد صاحبہ پروگرام کرتی ہیں، بڑا اچھا لگا، ہمیشہ ایسی محفل ہونے چاہیے۔ جی آج کا پروگرام بہت اچھا تھا، اور اس سلسلے میں میڈم راحت کی ٹیم کو اور ادبی بیٹھک کی ٹیم کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اتنا کامیاب۔ کمالیہ کے علاقے جکھڑ میں 2 بچوں کی ماں جھلس کر جاں بحق، پولیس نے واقعے کے مختلف پہلوؤں سے تحقیقات شروع کر دی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی، کرائم سین سے شواہد اکٹھے کیے گئے اور لاش کو قانونی کارروائی کے لیے منتقل کیا گیا۔ پولیس نے کہا واقعہ خودکش یا قتل، اس حوالے سے تمام پہلوؤں پر تحقیقات جاری ہے۔ تحصیل ساہیوال ضلع سرگودا میں مختلف حادثات، 3 افراد جاں بحق جبکہ 1 شخص شدید زخمی ہو گیا۔ بوڑھا لدھیال کے قریب دریا کنارے سے ایک معلوم نوجوان کی لاش برآمد ہوئی، جس کا تعلق ابتدائی اطلاعات کے مطابق ضلع خوشاب کے علاقے شیر گڑھ سے بتایا جا رہا ہے۔ فیروز والا کی چٹھا کالونی میں نجی سپر سٹور پر مسلح ڈاکوؤں نے لاکھوں روپے نقدی اور موبائل فون لوٹ لیے۔ افراد کے دوران ڈاکوؤں کی ہوائی فائرنگ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ واردات کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ چکی ہے، جبکہ شہریوں نے کہا متعدد بار اطلاع دینے کے باوجود تھانہ کوٹ عبد المالک پولیس بر وقت موقع پر نہ پہنچی۔
पतोकी में थाना सदर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए बदनाम ज़माना मनशियात फरोश समेत 6 जराइम पेशा मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान के कब्जे से आइस, असला और दीगर सामान भी बरामद किया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान के कब्जे से 1 किलोग्राम से ज़ायद आइस, बंदूक, कारबीन और पिस्टल बरामद किया गया, जबकि मुख्तलिफ मुकदमात में मतलूब 4 इश्तिहारी मुजरिमान को भी गिरफ्तार करके मज़ीद तफ्तीश का आगाज़ किया गया। लियाकतपुर के रिहायशी पाक फौज के हवालदार शहजाद आसिफ को फौजी एजाज के साथ आबाई कब्रिस्तान में स्पुर्दे खाक किया गया। दौरान ड्यूटी अचानक बीमारी के जानलेवा हमले का शिकार हुए। उन्हें इलाज के लिए RHQ अस्पताल रावलपिंडी मुंतकिल किया गया, जहां वो जानबर ना हो सके। शहीद की नमाज जनाजा फौजी एजाज के साथ उनकी नमाज जनाजा अदा की गई, जिसमें लेफ्टिनेंट कर्नल, मेजर तला, पाक फौज के अफसरान, अहले इलाका और अजीज़ व अकारिब ने शिरकत की। इसके बाद उन्हें आबाई कब्रिस्तान जफराबाद में स्पुर्दे खाक किया गया। आरीवाला में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ जमात इस्लामी वीमेन विंग की एहतजाजी रैली। आरीवाला में जमात इस्लामी वीमेन विंग के ज़ेर एहतमाम पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतों के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों की तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़। रहीम, मैं बात करूँगा यौम इस्तिहसाल के हवाले से। 5 अगस्त जो हम हर साल इसकी मजम्मत कराते, 5 अगस्त यौम इस्तिहसाल, 5 अगस्त को जो इंडिया ने इस्तिहसाल कर दिया और 5 अगस्त 2019 को अपने आईन में शामिल, इंडियन जो आईन है उसमें शामिल 2 दफ़ात को, जिसमें ये मौजूद था कि कोई बाहर से नहीं आ सकता है या मकबूजा जम्मू कश्मीर में आबाद नहीं हो सकता है, उनको वोट का हक़ हासिल नहीं है या प्रॉपर्टी और जायदादें नहीं ख़रीद सकते। तो उन्होंने वही कश्मीरियों को यूनाइटेड नेशन की रिज़ोल्यूशन के मुताबिक हक़ देना, उनसे पूछने की बजाय जो पहले से उनको हक़ हासिल था 5 अगस्त 2019 को, उसको भी ख़त्म करा दिया गया और दोनों आर्टिकल 35 और 370 को अपने आईन से निकाल दिया। और उसका मकसद ये है कि बाहर से नान कश्मीरियों को बकाया इंडिया से लाकर वही आबाद करे और वही मकबूजा जम्मू कश्मीर की वही डेमोग्राफी चेंज करे। और अगर फिर उनको मजबूर कर दिया जाए कि वोट के ज़रिए उनसे पूछा जाए तो ये माइनॉरिटी में रह जाए और वही दूसरे इंडियन वही मेजॉरिटी में रह जाए, तो हम उसकी भरपूर मजम्मत करते और इंशाअल्लाह ताला 5 तारीख़ को एहतजाज भी करेंगे, मुल्क के अंदर भी और मुल्क से बाहर दुनिया में भी, हर शहर में भी एहतजाज करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे और उन मज़लूम कश्मीरियों के साथ इज़हारी यकजहती का इजहार करेंगे, साथ का इजहार करेंगे कि जब तक आपको UN रिज़ोल्यूशन के तहत आपको आपका हक़ न दिया जाए तो पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी अवाम ये मुक़दमा लड़ता रहेगा, ये आवाज़ बुलंद